तुम कुछ भी कर लो इमरान, आज तुम मेरे हाथों से नहीं बच सकोगे, गाश ने घरा कर कहा। और फिर उसने इमरान के हाथ में मशीन पिस्टल की परवाह किए बगैर उस पर छलांग लगा दी। उसने हवा में छलांग लगाते ही कलाबाजी खाई और दोनों पैर जोड़कर इमरान के चेहरे पर मारने की कोशिश की, लेकिन इमरान ने फौरन साइड पर छलांग लगा दी। वो जैसे ही छलांग लगाकर साइड पर हुआ, इसी लम्हे नैन्सी उछली और इसकी घूमती हुई टांग इमरान के पहलू पर पड़ी। इमरान को झटका लगा। इससे पहले कि वो गिर पड़ता, उसने खुद को संभाला और फौरन उल्टी कलाबाजी खाकर नैन्सी से दूर हट गया। गाश कलाबाजी खाकर जैसे ही सीधा हुआ, वो तेजी से इमरान की तरफ लपका और पूरी कुव्वत से इमरान के सीने पर मुक्का मारने की कोशिश की, लेकिन इमरान ने उसका मुक्का दाएं हाथ पर रोका। दूसरे लम्हे गाश के मुंह से चीख निकली और वो उछलकर कई फुट दूर जा गिरा। इमरान ने उसका मुक्का हाथ से रोकते ही उसके सीने पर टांग मार दी थी। गाश को दूर गिरते देखकर नैन्सी ने इमरान पर छलांग लगाई। इस पर हवा में उठते ही इसने इमरान को फ्लाइंग किक लगाने की कोशिश की थी। जैसे ही वो करीब आई, इमरान ने फौरन अपनी जगह छोड़ दी और साथ ही उसके हाथ हरकत में आए। दूसरे ही लम्हे इमरान ने नैन्सी को हवा में यूं दबोच लिया जैसे भूखा अकाब हवा में उड़ती हुई चिड़िया को दबोच लेता है। जैसे ही इमरान ने नैन्सी को दबोचा, उसके हाथ तेजी से हरकत में आए और नैन्सी उसके हाथों में किसी पंखे की तरह गर्दिश करती हुई निकली और पीछे उड़ते हुए गार से जा टकराई। दोनों के मुंह से जोरदार चीखें निकली और वो गिरते चले गए। उन्होंने उठने की कोशिश की, लेकिन इमरान उछलकर आगे बढ़ा और उसने गाश के सर पर जोरदार ठोकर रसीद कर दी। गाश के मुंह से जोरदार चीख निकली। उसने झपटकर इमरान की टांग पकड़ने की कोशिश की, लेकिन इमरान उछलकर साइड पर हुआ और साथ ही उसने एक बार फिर टांग पूरी कुव्वत से उसके सर पर दे मारी। गाश के हलक से तेज चीख निकली और वो चंद लम्हे हाथ पांव मारकर साकत हो गया। इमरान ने एहतियातन एक बार फिर उसके सर पर ठोकर रसीद कर दी, ताकि अगर वो मुकर रहा हो तो इमरान उसकी तरफ से मकर खत्म हो जाए और वो बेहोश हो जाए। इमरान को इस तरह गाश पर वार करते देखकर नैन्सी उस पर हमला करने की बजाय जमीन पर घसीटती हुई पीछे हट गई थी। उसके चेहरे पर बेपनाह खौफ दिखाई दे रहा था। मामा, मुझे मत मारना प्लीज, मैं इमरान उसकी तरफ मुड़ा तो नैन्सी ने बुरी तरह से हकलाना शुरू कर दिया। तुम लड़की हो, मैं तुम पर हाथ नहीं उठाऊंगा, मैं तुम्हारे ही मशीन पिस्टल से तुम्हें निशाना बनाऊंगा। इमरान ने इत्मीनान भरे लहजे में कहा। नहीं नहीं, मुझे मत मारो, मैं अभी मरना नहीं चाहती, नैन्सी ने बुरी तरह से चीखते हुए कहा। चलो, 2-3 मिनट बाद हलाक कर दूंगा तुम्हें, मुझे भी जल्दी नहीं है, इमरान ने इत्मीनान भरे लहजे में कहा। इसी लम्हे इसे अपने अकब में खनके की आवाज सुनाई दी। वो पलटा तो ये देखकर चौंक पड़ा कि गार्ड उसके पीछे खड़ा उसे होनहार नजरों से देख रहा था। सर पर जोरदार ठोकरें लगने के बावजूद वो बेहोश नहीं हुआ था। इससे पहले कि इमरान कुछ करता, गाश की टांग पूरी कुव्वत से इमरान की पुश्त पर पड़ी और इमरान उछलकर पीछे मौजूद नैन्सी से जा टकराया। वो दोनों एक साथ पीछे मौजूद एक चट्टान पर गिरे। माहौल नैन्सी की तेज चीखों से गूंज उठा। इमरान तेजी से उठा और फिर ये देखकर वो चौंक पड़ा कि गार्ड जिसे गिराकर वहां रुका नहीं था, बल्कि मुड़कर इंतहाई तेजी से एक तरफ भाग पड़ा था। अरे अरे, कहाँ जा रहे हो, रुको, इमरान ने तेज आवाज में कहा और उठकर तेजी से उसके पीछे लपका। लेकिन इतनी देर में गार्ड दरार का मोड़ घूमकर आगे जा चुका था। इमरान तेजी से भागता हुआ इस तरफ आया तो उसने गाज को भगोले की तरह दरार में दौड़ते देखा। वो लंबी और ऊंची ऊंची छलांगे लगाता हुआ दरार की मुखालिफ सिम की तरफ जा रहा था। इमरान भागता हुआ आगे बढ़ा और छलांग लगाकर एक चट्टान पर आया और उसने गाज के अंदाज में उसके पीछे दौड़ना शुरू कर दिया, लेकिन गाज की रफ्तार उससे कहीं ज्यादा तेज थी। वो आन की आन में दरार अबूर कर गया और फिर दरार से निकलते ही वो गायब हो गया। इमरान छलांगे लगाता हुआ दरार के किनारे पर आया और एक चट्टान पर रुक गया। सामने पहाड़ियों के तवील सिलसिले थे जो एक दूसरे से मिले हुए थे। इन पहाड़ियों में भी कटाव और कई गारों के दहाने दिखाई दे रहे थे। गाज वहां कहीं दिखाई नहीं दे रहा था। वो भागकर या तो किसी गार में घुस गया था या फिर किसी कटाव में। जब तक इमरान उसे तलाश करता, वो कहीं न कहीं से निकल सकता था। निकल गया। इमरान ने एक तवील सांस लिया और चंद लम्हे वो इर्द गिर्द का जायजा लेता रहा। फिर वो वापस पलट आया और चट्टानों को फलांगता हुआ वापस इस दरार में आ गया जहां उसका गार्ड जो नैन्सी से मुकाबला हुआ था। ये देखकर वो एक तवील सांस लेकर रह गया कि नैन्सी वहां बेहोश पड़ी हुई थी। वो इमरान के साथ टकराकर चट्टान पर गिरी थी और इसका साथ इस चट्टान से टकराया था, जिसके नतीजे में वो बेहोश होकर गिर गई थी। उसके सर से खून निकल रहा था। इमरान ने आगे बढ़कर उसकी नब्ज चेक की। नैन्सी वाकई बेहोश हो चुकी थी और उसके जल्द होश में आने का कोई इम्कान नहीं था। इमरान उठा और उसने जेब से सेल फोन निकाला और फोन बुक से टाइगर का नंबर सेलेक्ट करके उसे कॉल करने में मसरूफ हो गया। गाश तो वहां से निकल गया था, लेकिन नैन्सी को वो अब हाथ से जाने नहीं देना चाहता था। वो इसे जल्द से जल्द राना हाउस पहुंचाना चाहता था ताकि इससे पूछगिछ कर सके। फोन की घंटी बजी तो मार्शल रेले चौंक पड़ा। उसने फाइल से सर उठाया और सामने मेज पर पड़े हुए फोन की तरफ देखने लगा। फिर उसने हाथ बढ़ाया और फोन का रिसीवर उठा लिया।
मार्शल रेले बोल रहा हूँ, मार्शल रेले ने क्रस्त लहजे में कहा। ब्रूक बोल रहा हूँ, चीफ मास्टर कंट्रोल रूम से। दूसरी तरफ से एक मर्दाना आवाज सुनाई दी। बोलो, क्यों फोन किया है? मार्शल रेले ने इसी अंदाज में कहा। पाकिशिया से F1 पर कॉल आ रही है, चीफ ब्रूक ने कहा। ओ, गाज की कॉल होगी। F1 की कॉल उस फोन से लिंक कर दो, मैं करता हूँ उससे बात, मार्शल रेले ने कहा। यस बॉस, ब्रूक ने मोदबाना लहजे में कहा और एक लम्हे के लिए फोन में खामोशी छा गई। F1 जदीद सैटेलाइट फोन सिस्टम के तहत काम करता था, जिसे एक खसूसी मशीन से लिंक किया जाता था। इस मशीन से लिंक होने के बाद इस कॉल को ना तो कहीं सुना जा सकता था और ना चेक किया जा सकता था। F1 की कॉल मुकम्मल तौर पर महफूज कॉल समझी जाती थी। गाश बोल रहा हूँ, चीफ पाकिशिया से। चंद लम्हों बाद क्लिक की आवाज़ के साथ गाश की आवाज़ सुनाई दी। यस गाश, कहाँ थे तुम? मैं कब से तुम्हारी कॉल का इंतजार कर रहा था, मार्शल रेले ने गसीले लहजे में कहा। मैं अपने मिशन पर काम कर रहा था चीफ, इसलिए मुझे आपको कॉल करने का मौका नहीं मिल सका था, गाश ने जवाब दिया। आप कहाँ हो तुम और मिशन का क्या हुआ? मार्शल रेले ने पूछा। मिशन फिलहाल फेल हो गया है चीफ, मैं इस वक्त महफूज मुकाम पर हूँ, गाश की आवाज़ सुनाई दी। मिशन फेल हो गया? क्या मतलब, कैसे फेल हुआ? मार्शल रेले ने गसीले लहजे में कहा। मैं और नैन्सी जीरो बैंक तक पहुंच गए थे चीफ, और हमने वहां अपनी पोजीशन मजबूत करनी शुरू कर दी थी, लेकिन फिर अचानक वहां इमरान आ टपका। और फिर गाश ने कहा, और फिर वो इमरान से होने वाले टकराव के बारे में तफसील से बताने लगा। इमरान के बारे में तफसील सुनकर मार्शल रेले का चेहरा गुस्से से सुर्ख होता जा रहा था। ब्लैक फेरी कहाँ है? सारी तफसील सुनकर मार्शल रेले ने जबड़े बेचते हुए कहा। सॉरी चीफ, मैं उसे नहीं बचा सका था। इस वक्त सूरत हाल ऐसी थी कि या तो मैं वहां से बचकर निकल सकता था या फिर नैन्सी, गाश ने तासुफज़दा लहजे में कहा। क्या ब्लैक फेरी हलाक हो गई है? मार्शल रेले ने आहट भरे लहजे में कहा। मैं यकीन से नहीं कह सकता चीफ, लेकिन जब मैंने इमरान पर हमला किया था तो इमरान पूरी कुव्वत से पीछे मौजूद नैन्सी से टकराया था और वो दोनों एक ठोस चट्टान पर गिरे थे। मैंने नैन्सी का सर इस चट्टान से टकराते देखा था। उसकी चीख बेहद तेज थी, जो यकीनन उसकी आखिरी चीख थी, गाश ने कहा। अगर वो बच गई और इमरान के हाथ आ गई तो? मार्शल रेले ने गराते हुए कहा। नो चीफ, ऐसा कोई चांस नहीं है, वो शदीद जख्मी है, उसका बचना नामुमकिन है, गाश ने कहा। अब डबल फाइट फार्मूले का क्या होगा? क्या तुम इसे जीरो बैंक से हासिल नहीं कर सकोगे? और जीरो बैंक की तबाही? मार्शल रेले ने होंठ बेचते हुए कहा। काम थोड़ा मुश्किल ज़रूर हो गया है चीफ, लेकिन मैं एक और कोशिश करूंगा और हर मुमकिन तरीके से जीरो बैंक से डबल वाइट फार्मूला निकाल लाऊंगा, और जीरो बैंक की तबाही भी यकीनी है, गाश ने कहा। नहीं, अब ऐसा होना मुमकिन नहीं है। इमरान को हर बात का इल्म हो गया है। तुम्हारी और नैन्सी की हमाकत से इस पर राज ओपन हो गया है कि S1 की चोरी के पीछे मार्शल एजेंसी का हाथ है। मैं जिस बात को छुपाने की कोशिश कर रहा था, अब वो ओपन हो गई है, और मुझे खदशा है कि इमरान S1 हासिल करने के लिए यहाँ ज़रूर आएगा। डबल वन फार्मूला बाद में हासिल किया जा सकता है और ज़ीरो बैंक को भी तबाह किया जा सकता है, लेकिन अगर इमरान S1 के हसूल के लिए यहाँ पहुँच गया तो फिर उसे रोकना हमारे लिए मुश्किल हो जाएगा। वो किसी भी तरह मार्शल एजेंसी के हेडक्वार्टर ना पहुंच सके। इसके लिए मुझे तुम्हारी ज़रूरत होगी। ऐसा ना हो कि तुम डबल वाइट फार्मूले के हसूल और ज़ीरो बैंक की तबाही के चक्कर में वहां उलझे रहो और इमरान अपने साथियों समेत S1 हासिल करने के लिए यहाँ पहुंच जाए, मार्शल रेले ने कहा। वो एक्रीमिया नहीं आएगा चीफ, मैं उसे यहाँ इस हद तक उलझा कर रखूंगा कि वो S1 को भूल जाएगा, गाश ने कहा। नहीं, अभी तुम्हें वहाँ खतरा है। इमरान तुम्हारे पीछे किसी भूत की तरह लग जाएगा और वो इस वक्त तक तुम्हारा पीछा नहीं छोड़ेगा जब तक वो तुम्हें इंजाम तक ना पहुंचा दे। इन हालात के पेश नज़र अब जीरो बैंक की सिक्योरिटी भी टाइट कर दी जाएगी। तुम्हारा जल्द वहां अटैक करना नामुमकिन होगा, इसलिए बेहतर है कि फिलहाल तुम अपना मिशन भूल जाओ और वापस आ जाओ। जब हालात साजगार होंगे तो मैं तुम्हें दोबारा ये मिशन सौंप दूंगा, मार्शल रेले ने कहा। लेकिन चीफ, गाश ने कुछ कहना चाहा। जैसा कह रहा हूँ वैसा करो गाश, तुम मेरे होनहार, ज़हीन और स्पेशल एजेंट हो। मैं तुम्हें किसी भी हाल में खोना नहीं चाहता, मार्शल रेले ने कहा। मैं इतना भी तन वाला नहीं हूँ चीफ के इमरान जैसा इंसान मुझे निगल जाए मैं उसके हलक का कांटा बन सकता हूँ। आप मुझे बस एक मौका दे दें, मैं हर हाल में अपना मिशन मुकम्मल करके लौटना चाहता हूँ, गाश ने कहा। नहीं, अभी नहीं, तुम जल्द से जल्द वापस आओ, इट्स माय ऑर्डर, मार्शल रेले ने इस बार इंतहाई क्रस्त लहजे में कहा। यस चीफ, दूसरी तरफ से गाश ने जैसे मरे मरे से लहजे में कहा, और मार्शल रेले ने रिसीवर क्रैडल पर रख दिया। नॉनसेंस, मैंने इससे जितना इमरान से बचने के लिए कहा था उसने इतनी ही बेइख्तियाती का मुजाहरा किया है, और हाँ इमरान को अपना दुश्मन बना लिया है, मार्शल रेले ने गुस्से से कहा। चंद लम्हे वो सोचता रहा, फिर उसने एक बार फिर फोन का रिसीवर उठाया और यके बाद दीगरे 3 बटन प्रेस कर दिए। ब्रूक बोल रहा हूँ। राब्ता मिलते ही मास्टर कंट्रोल रूम के इंचार्ज ब्रूक की आवाज़ सुनाई दी। मार्शल रेले बोल रहा हूँ, मार्शल रेले ने क्रस्त लहजे में कहा। यस सर, हुक्म, ब्रूक ने
मोदबाना लहजे में कहा, ब्रूक, पाकिस्तान में हमारी लेडी एजेंट ब्लैक फेरी पाकिस्तानी एजेंटों के हाथों चढ़ गई है। तुम फौरन एलवी मशीन ऑन करो और चेक करो कि वो जिंदा है या नहीं। अगर वो जिंदा है तो इसके जिस्म में छुपी हुई एलवी डिवाइस चार्ज करके उसे ब्लास्ट कर दो ताकि ब्लैक फेरी पाकिस्तानी एजेंटों को कोई मालूमात फ्राहम ना कर सके। सब काम छोड़कर सबसे पहले यही करो, मार्शल रेले ने तेज तेज बोलते हुए कहा। यस चीफ, मैं अभी चेक करता हूँ, ब्रूक ने इसी तरह मोदबाना लहजे में कहा। चेकिंग करके मुझे रिपोर्ट दो, मार्शल रेले ने तहकुमाना लहजे में कहा और साथ ही उसने रिसीवर रख दिया। जैसे ही उसने रिसीवर रखा, इसी लम्हे फोन की घंटी बाज उठी। मार्शल रेले ने गुस्से से फोन की तरफ देखा। जैसे फोन की घंटी सुनकर उससे शदीद कुफ्त हुई हो, उसने हाथ बढ़ाया और फोन का रिसीवर उठाकर कान से लगा लिया। मार्शल रेले बोल रहा हूँ, मार्शल रेले ने इंतहाई करख्त लहजे में कहा। कर्नल आस्टन बोल रहा हूँ, सुपर लेबॉर्ट्री से। दूसरी तरफ से एक भारी मर्दाना आवाज सुनाई दी। ओ यस कर्नल आस्टन, कैसे हैं आप? मार्शल रेले ने इस बार कदरे नर्म लहजे में कहा। मैं ठीक हूँ मार्शल, आप सुनाएं, आप कैसे हैं? कर्नल आस्टन ने कहा। मैं ठीक हूँ मार्शल रेले ने कहा। मार्शल, मैंने आपको S1 के लिए कॉल की है। सुपर लेबॉर्ट्री के इंचार्ज डॉक्टर एल्डस पूछ रहे हैं कि अभी तक आपने उन्हें S1 नहीं भिजवाया है, हालांकि आपने 1-2 रोज तक उन्हें भेजने का वादा किया था। कर्नल आस्टन ने कहा। मैंने अपने एक स्पेशल एजेंट जिसका नाम ब्रूगो है के हाथ S1 भेज दिया है, वो रास्ते में ही होगा, जल्द ही वो आपके पास पहुंच जाएगा। मार्शल रेले ने कहा। ओह ठीक है, क्या वो आज यहाँ पहुंच जाएगा? कर्नल आस्टन ने कहा। हाँ, वो रेली ग्रास क्या है, वहां से वो स्पेशल हेलीकॉप्टर के जरिए जजीरे पर पहुंच जाएगा। जजीरे पर आने से पहले वो आपसे ट्रांसमीटर पर बात करेगा। आप उससे कोड वर्ड्स तय करके जजीरे पर आने के इंतजामात कर ले। मार्शल रेले ने कहा। ओके, उसकी कॉल आई तो मैं उससे कोड वर्ड्स तय कर लूंगा। कर्नल आस्टन ने कहा। जब वो आपके पास पहुंच जाए तो आप मेरी भी उससे बात करवा दें ताकि मैं मुतमईन हो जाऊं कि आपके पास सही आदमी पहुंचा है। मार्शल रेले ने कहा। ठीक है, मैं आपकी बात करा दूंगा। आप ये बताएं कि S1 कितनी मिकदार में है और किस पैकिंग में भेजी गई है? कर्नल आस्टन ने पूछा। S1 की मिकदार 9000 ग्राम है और उसे मैंने एक ब्लैक क्रिस्टल बॉक्स में पैक कराया है। बॉक्स सील्ड है, इस पर 0 मीटर लगा हुआ है जिसे एक कोड की मदद से ही ओपन और क्लोज किया जा सकता है। जब बॉक्स आप तक पहुंच जाए तो आप मुझसे ट्रांसमीटर पर राब्ता कर लेना, मैं आपको इस बॉक्स का कोड बता दूंगा। मार्शल रेले ने कहा। ओके, और कोई बात? कर्नल आस्टन ने कहा। मेरे पास आपके लिए एक इत्तला है कर्नल आस्टन, मार्शल रेले ने कहा। कैसी इत्तला? कर्नल आस्टन ने पूछा। मुझे इंतहाई बावसूख जराए से मालूम हुआ है कि एक्रीमिया के एक ताकतवर और इंतहाई बावसाइल सिंडिकेट गार्ड सिंडिकेट के चीफ लॉर्ड हार्मन को भी S1 एक्रीमिया पहुंचने का इल्म हो गया है और वो इसी कोशिश पे लगा हुआ है कि किसी तरह S1 उसे मिल जाए। ये बात वो भी जानता है कि S1 के हसूल के लिए मार्शल एजेंसी ने काम किया है और S1 सरकारी सतह पर एक्रीमिया के लिए हासिल किया गया है ताकि इसका एक्रीमियन लेबॉर्ट्री में इस्तेमाल करके एक्रीमिया की एटमी पावर को मजीद ताकतवर बनाया जा सके और एक्रीमिया के मिसाइल पूरी दुनिया के मिसाइल सिस्टम से ज़्यादा ताकतवर और तेज़ रफ्तार हों। लेकिन इसके बावजूद लॉर्ड हार्मन की ख्वाहिश है कि वो S1 इसराइल के लिए हासिल करे और पाकिस्तान से जितने मिकदार में भी S1 हासिल किया गया है वो इसराइली लेबॉर्ट्री में पहुंचाया जाए और इसराइल ताकतवर और तेज़ तरीन मिसाइलों में ही S1 का इस्तेमाल कर सके। मैं ये नहीं जानता कि लॉर्ड हार्मन को इस बात का इल्म कैसे हुआ है कि पाकिस्तान से S1 हमने हासिल किया है, लेकिन बहरहाल ये तय है कि इसकी नज़र S1 पर है और वो हमसे S1 हासिल करने के लिए कुछ भी कर सकता है। उसने फ़ोन पर मुझसे रब्ता किया था और S1 के लिए मुझे भारी मुआवजे की पेशकश की थी जो मैंने ठुकरा दी, जिस पर वो शदीद गुस्से का इजहार कर रहा था। मुझे उसकी गुस्से की कोई परवाह नहीं है। मैं अपने मुल्क का वफादार हूँ और मुल्क से गद्दारी का सोच भी नहीं सकता। इसलिए मैंने फौरी तौर पर फैसला करते हुए S1 सुपर लेबॉर्ट्री में भिजवा दिया है और ये काम मैंने इंतहाई राजदारी से किया है ताकि लॉर्ड हार्मन को इस बात की खबर ना मिल सके कि मार्शल एजेंसी के हेडक्वार्टर से S1 सुपर लेबॉर्ट्री पहुंच चुका है। मैं आपको ये सब कुछ इसलिए बता रहा हूँ कि मैंने अपने तौर पर S1 की हिफाजत की थी और इसमें कामयाब रहा था, लेकिन अब चूंकि S1 सुपर लेबॉर्ट्री पहुंच जाएगा इसलिए उसकी हिफाजत का सारा इंतजाम अब आपको करना है। आप सुपर लेबॉर्ट्री के चीफ सिक्योरिटी इंचार्ज हैं। अगर लॉर्ड हार्मन को इस बात की खबर मिल गई कि S1 सुपर लेबॉर्ट्री पहुंच चुका है तो हो सकता है कि वो S1 हासिल करने के लिए सुपर लेबॉर्ट्री पर अटैक करे और वहां से S1 हासिल करने की कोशिश करे। मार्शल रेले ने तेज तेज बोलते हुए कहा। आपका शुक्रिया मार्शल रेले कि आपने मुझे सारे हकाइक से बाखबर कर दिया है। एक बार S1 लेबॉर्ट्री में पहुंच जाए तो फिर आपको फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। मैंने लेबॉर्ट्री की हिफाजत का फुल प्रूफ इंतजाम कर रखा है। इस लेबॉर्ट्री तक लॉर्ड हार्मन तो क्या मेरी इजाज़त के बगैर एक चिड़िया भी पार नहीं मार सकती। लॉर्ड हार्मन या उसके आदमी सुपर लेबॉर्ट्री पर हमला करने का सोच भी नहीं सकते। उन्हें यहाँ सवाए भयानक मौत की और कुछ नहीं मिलेगा। कर्नल आस्टन ने कहा। मैं भी यही चाहता हूँ, मुझे और कोई फिक्र नहीं है। फिक्र सिर्फ इस बात की है कि हमने अपनी जान हथेली पर रखकर पाकिस्तान से S1 एक्रीमिया के लिए हासिल किया है जिसका फ़ायदा सिर्फ एक्रीमिया को ही होना चाहिए। इसराइल
ہمارا حلیف ملک ہے لیکن ہمارے مقابلے میں اس کی جنگی طاقت بڑھ جائے یہ ہمیں منظور نہیں ہے اور نہ ہم کبھی ایسا ہونے دیں گے، مارشل ریلی نے کہا۔ آپ بے فکر رہیں، لارڈ ہارمن ہم سے ایس-1 حاصل نہیں کر سکے گا، چاہے وہ اس کے لیے جتنے مرضی جتن کر لے، کرنل آسٹن نے مطمئن لہجے میں کہا۔ گڈ شو، آپ انتظار کر لیں، میرا آدمی جلد ہی ایس-1 لے کر آپ کے پاس پہنچ جائے گا، مارشل ریلی نے کہا۔ اوکے، میں اسی کے انتظار میں ہوں، کرنل آسٹن نے کہا اور مارشل ریلی نے ایک طویل سانس لیتے ہوئے ریسیور کریڈل پر رکھ دیا۔ عمران ڈارک روم میں داخل ہوا۔ ڈارک روم میں نینسی ایک رارز والی کرسی پر جکڑی ہوئی تھی۔ جوزف اور جوانا اس کے سامنے دیوں کے انداز میں کھڑے تھے۔ انہیں دیکھ کر نینسی بے حد ڈری ہوئی اور سکڑے ہوئے انداز میں کرسی پر بیٹھی دکھائی دے رہی تھی۔ اس کا رنگ زرد تھا اور اس کے جسم پر اس قدر کپ کپی تھی جیسے ان دو دیوں کو دیکھ کر اسے جاڑے کا بخار ہو گیا ہو۔ اس کے سر پر پٹی بندھی ہوئی تھی۔ ڈر لگ رہا ہے ان سے، عمران نے اندر آ کر نینسی کی طرف بڑھتے ہوئے مسکرا کر کہا۔ ہاں، انہیں یہاں سے ہٹاؤ، انہیں دیکھ کر مجھے بے حد خوف محسوس ہو رہا ہے، نینسی نے خوف بھرے لہجے میں کہا۔ شکر کرو کہ یہ دونوں دیو ابھی تمہارے سر پر کھڑے ہیں، یہ آدم ہور اور خون آشام دیو ہیں، اگر انہیں میں نے نہ روکا ہوتا تو یہ اب تک تمہارا سارا خون پی چکے ہوتے اور تمہارے جسم کی ایک ہڈی بھی سلامت نہ ہوتی، عمران نے کہا تو نینسی اور زیادہ سہم گئی۔ اس کے جسم میں تھر تھری اور تیز ہو گئی تھی۔ ڈرو نہیں، یہ صرف مجرموں کے ساتھ ایسا سلوک کرتے ہیں، اگر تم انوسینٹ لڑکی ہو تو پھر تمہیں ان سے ڈرنے کی قطعی ضرورت نہیں ہے، یہ انوسینٹ گرلز کی بے حد قدر کرتے ہیں، بس یہ ثابت ہو جائے کہ تم سے کوئی بڑی غلطی نہیں ہوئی ہے تو یہ دونوں تمہاری عزت بھی کریں گے اور تمہاری خدمت بھی، عمران نے اسے سہمے دیکھ کر کہا۔ اس کے اشارے پر جوانا اور جوزف کمرے سے باہر چلے گئے اور انہیں باہر جاتے دیکھ کر نینسی کے چہرے سے خوف قدرے کم ہو گیا۔ ماما، میں سچ کہہ رہی ہوں، میں نے کچھ نہیں کیا ہے، فار گاڈ سیک میں نے کچھ نہیں کیا ہے، نینسی نے خوف بھرے لہجے میں جواب دیتے ہوئے کہا۔ اس سے پہلے کہ عمران اس سے کوئی اور بات کرتا، اسی لمحے جوزف اندر داخل ہوا۔ باس کال آئی ہے، جوزف نے کہا تو اسے دیکھ کر نینسی کا پھر سے رنگ اڑ گیا۔ عمران نے اس بات میں سر ہلایا اور دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ مخصوص کمرے میں پہنچ کر اس نے سائیڈ پر رکھا ہوا ریسیور اٹھا کر کان سے لگا لیا۔ یس، عمران نے مختصر سے لہجے میں کہا۔ طاہر بول رہا ہوں، عمران صاحب، دوسری طرف سے بلیک زیرو کی آواز سنائی دی۔ کوئی رپورٹ؟ عمران نے پوچھا۔ جی ہاں، صفدر نے ابھی اطلاع دی ہے کہ فائن ہوٹل میں موجود گاش نے کچھ دیر پہلے کمرہ چھوڑ دیا تھا، وہ وہاں سے نکل چکا ہے، بلیک زیرو نے کہا۔ کیا ان دونوں نے اس کمرے کی تلاشی لی ہے؟ عمران نے پوچھا۔ جی ہاں، کمرہ بالکل خالی ہے، انہیں وہاں سے گاش کے خلاف کوئی کلو نہیں ملا، گاش خاصا ہوشیار تھا، وہ اپنے پیچھے کوئی سراغ نہیں چھوڑ کر گیا، بلیک زیرو نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ ان سے کہو کہ وہ کاؤنٹر سے گاش کا حلیہ معلوم کریں اور پھر تم عمران کو اس کی تلاش پر لگا دو، ہو سکتا ہے کہ وہ مجھ سے فرار ہونے کی کوشش کرے، اس لیے ممبران سے ایئرپورٹ اور شہر سے باہر جانے والے تمام راستوں کی چیکنگ کراؤ، اس کا ٹریس ہونا ضروری ہے، عمران نے تیز لہجے میں کہا۔ اوکے، میں کہہ دیتا ہوں، بلیک زیرو نے کہا اور پھر عمران نے بلیک زیرو کو چند مزید ہدایات دیں اور پھر وہ ریسیور رکھ کر کمرے سے باہر نکل آیا۔ عمران نے سب سے پہلے جا کر بینکر میں قید اپنے ساتھیوں کو رہائی دلائی تھی اور پھر اس نے انہیں گاش کا حلیہ بتا کر واپس جانے کا حکم دیا تھا کہ وہ اسے تلاش کریں۔ عمران نے گاش کو جو حلیہ بتایا تھا، اس حلیے کے ایک آدمی کی انہیں شہر کے فائن ہوٹل میں ہونے کی اطلاع ملی تھی، لیکن ان کے پہنچنے تک اس نے ہوٹل چھوڑ دیا تھا، جو کہ گاش ہوٹل سے نکل چکا تھا، اس لیے عمران اب نینسی سے سب کچھ اگلوانا چاہتا تھا۔ اسپیشل روم سے نکل کر وہ ڈارک روم میں آ گیا۔ جوزف اس کی نگرانی کے لیے وہیں موجود تھا۔ تمہارا نام نینسی ہے اور تم ایکریمیا میں بلیک فیری کے نام سے مشہور ہو، عمران نے اس کے سامنے کرسی پر بیٹھتے ہوئے کہا۔ ہاں، نینسی نے بغیر کسی ہچکچاہٹ کے اس بات پہ سر ہلا کر جواب دیا۔ اور یہ بھی سچ ہے کہ تم ایکریمین مارشل ایجنسی کے لیے کام کرتی ہو؟ عمران نے پوچھا۔ نہیں، میں فری لانسر ہوں، میں گاش کے ساتھ کام کرتی ہوں، وہ جب بھی کسی فارن مشن پر جاتا ہے تو مجھے اپنے ساتھ لے جاتا ہے، نینسی نے جواب دیا۔ جب گاش نے زیرو بینک کی سیکیورٹی انچارج کرنل شفقت مرزا کو اپنی ٹرانس میں لے کر اس کے ذریعے ایس-1 حاصل کیا تھا تو کیا تب بھی تم اس کے ساتھ آئی تھی؟ عمران نے پوچھا۔ ہاں، میں اس کے ساتھ ہی یہاں آئی تھی، لیکن سارا کام اس نے خود کیا تھا، میں نواب حاکم علی کے مہمان خانے میں ہی رہتی تھی، نینسی نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ اوکے، جب تم ایس-1 یہاں سے لے جانے میں کامیاب ہو گئے تھے تو پھر تم دونوں کو دوبارہ یہاں آنے کی کیا ضرورت تھی؟ مجھے اس بات کا تو اندازہ ہے کہ گارڈ اس بار زیرو بینک کو تباہ کرنے کے لیے یہاں آیا ہے، لیکن وہ زیرو بینک سے کچھ اور بھی حاصل کرنا چاہتا ہے، کیا تم جانتی ہو کہ وہ آپ کی بار کیا حاصل کرنا چاہتا ہے؟ عمران نے پوچھا۔ نہیں، مجھے نہیں معلوم، اس نے تمہارے سامنے ہی کہا تھا کہ وہ زیرو بینک کو تباہ کرنے سے پہلے وہاں سے کچھ اور بھی نکالنا چاہتا ہے، مجھے بھی اس پر حیرت ہوئی تھی کیونکہ گارڈ جب سے یہاں آیا ہے اس کا مقصد کرنل شفقت مرزا کو ہلاک کرنا اور زیرو بینک کو تباہ کرنا ہی تھا، پھر اس کا نیا کام کون سا نکل آیا؟ اس کے بارے میں مجھے اس نے کچھ نہیں بتایا تھا، نینسی نے کہا۔ اس نے پہلے آ کر کرنل شفقت مرزا کو اپنی ٹرانس میں لیا تھا اور ایس-1 یہاں سے حاصل کیا تھا تو وہ اس کے ذریعے اپنا دوسرا کام بھی کر سکتا تھا اور کرنل شفقت مرزا کو ہلاک کرنے کے ساتھ ساتھ زیرو بینک کو بھی تباہ کر سکتا تھا، پھر اس نے ایسا کیوں نہیں کیا؟ دوسرے مشن کے لیے اسے دوبارہ آنے کی کیا ضرورت پڑ گئی؟ عمران نے کہا۔
میں بتا تو رہی ہوں کہ یہ سب نہیں جانتی، مجھے تو وہی معلوم ہے جو میں تمہیں بتا چکی ہوں، نینسی نے سر جھٹک کے کہا۔ اوکے، اب یہ بتاؤ کہ گاش کہاں ہے؟ عمران نے ایک طویل سانس لے کر کہا۔ پہلے ہم نواب حاکم علی کے نواب محل میں ٹھہرے ہوئے تھے، لیکن جب کرم داد نے تمہیں کال کی اور اس کے بعد گاش کو پتا چلا کہ نواب حاکم علی تو اپنی حویلی میں ہلاک ہو چکا ہے، تو مجھے شک ہوا اور میں سمجھ گئی کہ کرم داد سے جس نواب علی نے بات کی تھی وہ سوائے تمہارے اور کوئی ہو ہی نہیں سکتا۔ تم ہی ایک ایسے انسان ہو جو دوسروں کی آوازوں کی بخوبی نقل کر سکتے ہو۔ گاش نے بھی خطرہ بھانپ لیا، اس لیے ہم نے فوری طور پر جگہ چھوڑ دی اور ایک کرمنل گروپ کو ہائر کر کے اس سے ایک رہائش گاہ حاصل کی اور وہاں منتقل ہو گئے، لیکن چونکہ ہمیں دارالحکومت آنا جانا پڑتا تھا، اس لیے ہم نے فائن ہوٹل میں بھی ایک کمرہ بک کرا لیا۔ زیرو بینک کا مشن پورا کرنے کے بعد ہمارا اسی ہوٹل میں منتقل ہونے کا پروگرام تھا اور پھر ہم یہاں سے نکل جاتے، نینسی نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا۔ تم دونوں کے الگ ہونے کے بعد ایک دوسرے سے رابطے کا کیا ذریعہ ہوتا؟ عمران نے پوچھا۔ ہم دونوں ساتھ ہی رہتے ہیں، لیکن اگر کسی وجہ سے ہمیں الگ ہونا بھی پڑتا تو ہم سیدھے فائن ہوٹل پہنچ جاتے، نینسی نے جواب دیا۔ کیا ایسا ممکن ہے کہ گاش تمہیں مصیبت میں چھوڑ کر بھاگ جائے؟ عمران نے پوچھا۔ نہیں، ایسا ممکن نہیں ہے، وہ مجھ سے بہت محبت کرتا ہے، وہ مجھے کسی بھی صورت چھوڑ کر بھاگ نہیں سکتا، نینسی نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ لیکن پہاڑی درار میں تو وہ تمہیں چھوڑ کر بھاگ گیا تھا، تم مجھ سے ٹکرا کر جس طرح چٹان پر گری تھی اور تمہارا سر چٹان سے ٹکرایا تھا، اس لیے ہو سکتا ہے کہ اس نے یہی سمجھ لیا ہو کہ تم ہلاک ہو چکی ہو، عمران نے کہا۔ نہیں، وہ ایسا نہیں ہے، اگر اسے شک ہوتا کہ میں ہلاک ہو چکی ہوں تب بھی وہ میری لاش وہاں نہ چھوڑتا، نینسی نے سر جھٹکتے ہوئے کہا۔ تو پھر اپنے دل سے یہ غلط فہمی نکال دو، بلیک فیری تمہارا چاہنے والا تمہیں چھوڑ کر جا چکا ہے، عمران نے کہا۔ کیا مطلب؟ نینسی نے چونک کر کہا۔ وہ فائن ہوٹل آیا ضرور تھا، لیکن اس نے وہاں تمہارا انتظار نہیں کیا تھا اور اس نے فوراً ہوٹل چھوڑ دیا تھا۔ اگر اسے تمہاری ذرا بھی پرواہ ہوتی تو وہ وہاں رک کر تمہارا انتظار ضرور کرتا، لیکن ایسا نہیں ہوا تھا، اور جہاں تک میرا اندازہ ہے کہ وہ اب یہاں نہیں رکے گا اور تمہارے بغیر ایکریمیا واپس چلا جائے گا، عمران نے طنزیہ لہجے میں کہا۔ ایسا نہیں ہو سکتا، گاش مجھے چھوڑ کر نہیں جا سکتا، نینسی نے تیلے لہجے میں کہا۔ اس سے پہلے کہ ان میں مزید کوئی بات ہوتی، اسی لمحے عمران کے سیل فون کی گھنٹی بج اٹھی تو عمران نے چونک کر جیب سے سیل فون نکال لیا۔ اس نے اسکرین پر ڈسپلے دیکھا تو ٹائیگر کی کال تھی۔ ایک منٹ، میں ابھی آتا ہوں، عمران نے کہا اور اٹھ کر تیز تیز چلتا ہوا ڈارک روم سے باہر نکلتا چلا گیا۔ عمران بول رہا ہوں، باہر آ کر عمران نے سیل فون کا بٹن پریس کر کے سیل فون کان سے لگاتے ہوئے کہا۔ ٹائیگر بول رہا ہوں، باز دوسری طرف سے ٹائیگر کی آواز سنائی دی۔ یس، کوئی رپورٹ؟ عمران نے پوچھا۔ میں ایئرپورٹ سے بول رہا ہوں باس، میں نے امیگریشن سے معلومات حاصل کی ہیں اور ایئرپورٹ پر نصب سی سی ٹی وی فوٹیج بھی چیک کی ہیں۔ ان فوٹیج میں ایک آدمی چیک ہوا ہے جس کا قد کاٹ گاش سے ملتا جلتا ہے، میں نے اس کی تصویر اسپیشل گلاسز سے چیک کی ہے، وہ میک اپ میں تھا اور وہ گاش ہی تھا، ٹائیگر نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ تو کیا وہ یہاں سے نکل گیا ہے؟ عمران نے ہونٹ بیچتے ہوئے کہا۔ یس باس، وہ یہاں سے پالینڈ گیا ہے اور پالینڈ سے وہ کہیں بھی جا سکتا ہے، ٹائیگر نے جواب دیا۔ مجھے پہلے ہی شک تھا کہ وہ اب نہیں رکے گا اور فوراً یہاں سے نکل جائے گا، عمران نے ایک طویل سانس لیتے ہوئے کہا۔ میرے لیے کیا حکم ہے باس؟ کیا میں اس کے پیچھے جاؤں؟ ٹائیگر نے پوچھا۔ نہیں، اس کی ضرورت نہیں ہے، تم واپس آ جاؤ، جب ضرورت ہوگی تو میں کال کر لوں گا، عمران نے کہا۔ یس باس، ٹائیگر نے مودبانہ لہجے میں کہا اور عمران نے کال ڈسکنیکٹ کر دی اور ایک طویل سانس لے کر فوراً واپس ڈارک روم میں آ گیا۔ نینسی انتہائی پریشانی کے عالم میں کرسی پر بیٹھی ہوئی تھی۔ وہی بات ہوئی تم جس پر اتنا بھروسہ کرتی تھی کہ وہ تمہیں یہاں سے چھوڑ کر جا چکا ہے، عمران نے نینسی سے مخاطب ہو کر کہا۔ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا، تم جھوٹ بول رہے ہو، نینسی نے منہ بنا کر کہا۔ تمہیں میری بات پر یقین نہیں ہے تو میں تمہیں ٹرانسمیٹر لا دیتا ہوں، تم مارشل ریلے سے بات کر لو، وہی تمہیں بتا دے گا کہ گاش یہاں سے واپس روانہ ہوا ہے یا نہیں، عمران نے کہا۔ گاش مجھے چھوڑ کر نہیں جا سکتا، تم مجھے چکمہ دینے کی کوشش کر رہے ہو، نینسی نے کہا۔ چکمہ؟ کیسا چکمہ؟ عمران نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ تم چاہتے ہو کہ میں تمہارے سامنے مارشل ریلے سے بات کروں اور تمہیں اس بات کی تصدیق کرا دوں کہ میرا اس سے کوئی تعلق ہے یا نہیں؟ تو کان کھول کر سن لو، میں پہلے بھی بتا چکی ہوں کہ میرا مارشل ایجنسی سے کوئی تعلق نہیں ہے، میں گاش کی منگیتر ہوں اور باس، نینسی نے اس بار قدرے سخت لہجے میں جواب دیتے ہوئے کہا۔ تو تم یہ بھی نہیں جانتی کہ مارشل ریلے کہاں ہے اور مارشل ایجنسی کا ہیڈ کوارٹر کہاں ہے؟ عمران نے ایک طویل سانس لیتے ہوئے کہا۔ نینسی کی باتوں سے اسے صاف اندازہ ہو رہا تھا کہ وہ جھوٹ بول رہی ہے اور وہ سب کچھ جانتی ہے۔ نہیں، بالکل نہیں، نینسی نے کہا۔ تب تو تم میرے کسی کام نہیں آ سکتی، میں نے تمہیں بچا کر ہاں اپنا وقت ضائع کیا ہے، عمران نے منہ بنا کر کہا۔ کیا مطلب؟ نینسی نے چونک کر کہا۔ میں سمجھا تھا کہ تم مارشل ایجنسی کے ہیڈ کوارٹر اور مارشل ریلے کے بارے میں سب کچھ جانتی ہوگی اور مجھے تم سے یہ بھی معلوم ہو جائے گا کہ مارشل ریلے نے S1 کہاں رکھا ہے، لیکن تم کہہ رہی ہو کہ تم صرف گاش کی منگیتر ہو اور کچھ نہیں، وہ تمہیں مردہ سمجھ کر فرار ہو گیا تھا، بہتر ہوتا کہ وہ تمہیں زخمی حالت میں اسی درار میں چھوڑ آتا، تم تڑپ تڑپ کر
وہیں ہلاک ہو جاتی اور حشرات الارض تمہاری لاش نوچ کھاتے۔ میں نے ہاں تمہیں وہاں سے اٹھایا، شہر لایا اور پھر تمہارا علاج کرایا۔ تمہارے سر پر گہری چوٹ لگی تھی، تمہارے علاج کے لیے مجھے بھاگ دوڑ کرنی پڑی تھی، تم زندہ بچ گئی اور اب تم کہہ رہی ہو کہ تم کچھ بھی نہیں جانتی، تو سیدھی سی بات ہے کہ میری ساری محنت اور بھاگ دوڑ اکارت چلی گئی ہے۔ عمران نے منہ بناتے ہوئے کہا، میں تمہاری احسان مند ہوں عمران کہ تم نے میری جان بچانے کے لیے اتنا سب کچھ کیا، لیکن یہ بھی سچ ہے کہ میں واقعی مارشل ایجنسی کے بارے میں کچھ نہیں جانتی۔ اگر میں جانتی ہوتی تو تمہیں سب کچھ بتا دیتی، نینسی نے ہمدردانہ لہجے میں کہا۔ چلو جتنا جانتی ہو اتنا ہی بتا دو، عمران نے کہا۔ نہیں میں کچھ نہیں جانتی، نینسی نے اسپاٹ لہجے میں کہا۔ ٹھیک ہے، میں دونوں کالے دیوں کو بلاتا ہوں، انہیں دیکھ کر شاید تمہارا سویا ہوا دماغ جاگ اٹھے اور تمہیں کچھ یاد آ جائے، عمران نے کہا۔ تو نینسی بوکھلا گئی۔ نہ نہ نہیں، انہیں یہاں مت بلانا، وہ واقعی دیوں سے کم نہیں ہے، انہیں دیکھ کر میرا خون خشک ہو جاتا ہے، انہیں مجھ سے دور ہی رکھو، نینسی نے کہا۔ لیکن عمران نے اس کی بات کا کوئی جواب نہیں دیا۔ وہ چند لمحے غور سے نینسی کی طرف دیکھتا رہا، پھر ایک جھٹکے سے اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ پلیز عمران، فار گاڈ سیک ان دونوں کو اندر نہ بھیجنا۔ میں سچ کہہ رہی ہوں، میں واقعی مارشل ریلے اور اس کی ایجنسی کے بارے میں کچھ نہیں جانتی۔ اور نینسی نے کہا۔ ابھی اس کا فکرہ پورا بھی نہ ہوا تھا کہ اچانک اسے ایک زوردار جھٹکا لگا اور وہ یوں ساکت ہو گئی جیسے کسی نے جادو کی چھڑی گھما کر اسے پتھر کا بت بنا دیا ہو۔ اس کا منہ کھلا ہوا تھا اور آنکھیں پھٹی ہوئی تھی۔ کیا ہوا؟ تم کیوں خاموش ہو گئی؟ عمران نے اس کی طرف حیرت بھری نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا، لیکن نینسی نے اس کی بات کا کوئی جواب نہ دیا۔ وہ اسی طرح ساکت تھی۔ اسی لمحے عمران کو خطرے کا احساس ہوا۔ وہ بجلی کسی تیزی سے حرکت میں آیا اور دروازے کی طرف دوڑ پڑا۔ ابھی وہ دروازے کے قریب پہنچا ہی تھا کہ یکلہت عقب میں ایک زوردار دھماکہ ہوا اور عمران کو ایک زوردار جھٹکا لگا اور اسے یوں محسوس ہوا جیسے کسی طاقتور دیو نے اسے اٹھا کر پوری قوت سے ہوا میں اچھال دیا ہو۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو پلیز لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ جزاک اللہ۔